बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये वीडियो नए सिलेबस के मुताबिक 9th क्लास की इंग्लिश के 5वें लेसन विमेन एम्पावरमेंट थ्रू एंटरप्रेन्योरशिप की इंग्लिश टू उर्दू ट्रांसलेशन का पार्ट 9 है। अहम अल्फाज हैं सिंस देन तब से, बैनर अलम झंडा, प्रिजर्विंग महफूज करना, एंशंट कदीम, कलर्ड मार्बल रंगदार संगमरमर, डेजलिंग ताबनाक चमकदार, सेमी प्रेशस नीम कीमती, जेड कीमती पत्थरों की एक किस्म है, इसे यशब कहते हैं, और इसके जो कीमती किस्म है उसे संगे मुर्दार कहा जाता है। ऑनिक्स ये एक कीमती पत्थर है अकीक, लेकिन उसकी कम कीमती जो वेरिएशन है, जो किस्म है, उसे संगे सुलेमान कहते हैं। लैपिस लाजवर्द सब्ज रंग का होता है ये। टर्काइज नीला या फेरोजी रंग, फेरोजा ये पत्थर का नाम है। मदर ऑफ पर्ल सीप, पर्ल जो है नेचुरल पर्ल वो कीमती चीज है, और मदर ऑफ पर्ल यानी पूरा सीप जो है वो कम कीमती चीज समझी जाती है। प्रोड्यूस बनाना, पीसेस टुकड़े चीजें, मोटिव्स नक्शो निगार। ये जो एक सेंटेंस है बहुत लेंथी बना दिया गया, ट्रांसलेशन भी काफी पेचीदा हो जाएगी, लेकिन ये पूरे का पूरा पैराग्राफ सिर्फ एक सेंटेंस है, तो इसलिए मैं इसको मुनासिब यही समझ रहा हूँ कि इसको यहाँ पे इकट्ठा ट्रांसलेट किया जाए। Since then, Farhana has worked with and trained a number of Afghan refugees and Pashtuns under the banner of LAL, preserving the ancient art form with materials like colored marble and dazzling semi-precious stones such as jade, onyx, lapis, turquoise, mother of pearl, etc., to produce pieces featuring ancient Florentine patterns, Iznik, and Islamic motifs, and more. इसमें एक दो चीज़ें हैं जो पहले डिस्कस हो जाएं ताकि ट्रांसलेशन के दौरान फिर उन्हें डिस्कस ना करना पड़े। फ्लोरेंटीन जो है ये मौजूदा इटली का एक शहर है, कदीम इटली का भी यही शहर था, फ्लोरेंस नाम था उसका, और उससे जो भी चीज़ ताल्लुक़ रखेगी उसको फ्लोरेंटीन कहा जाएगा। और फ्लोरेंस जो है वो आर्ट वर्क के लिए मशहूर था, और इज़निक भी कदीम रोमन सिटी है, तो जो रोमन एम्पायर सेंटर था आज इटली ही वहीं पे है, तो ये भी गालिबन इटली का ही शहर है इज़निक। और इसके बाद इस्लामिक मोटिव्स यानी रोमन, ये दोनों रोमन शहर हैं, और ये इस्लामिक, दोनों किस्म का आर्ट जो है वो लैल या फरहाना की कंपनी ने प्रमोट किया है। तो इसको मैंने 3 पार्ट्स में तकसीम किया, लेकिन अगर एक दूसरे के साथ कनेक्ट नहीं करेंगे तो ये एक बाकायदा उर्दू तर्जुमा नहीं बनेगा। लेकिन आसानी के लिए भी ये भी किया जा सकता है कि इस एक पार्ट को अलग कर दें, दूसरे पार्ट को अलग कर दें और तीसरे को अलग कर दें, लेकिन मैं इन्हें कोशिश करूंगा कि इसको प्रॉपर जहाँ पे जो चीज़ आनी है वो वहाँ पे रखी जाए। तो शुरू करते हैं। तब से फरहाना ने लैल के झंडे के नीचे, यानी लैल का जो बैनर है उनका, लैल का जो प्लेटफॉर्म है उस पर, लैल के झंडे के नीचे रंगीन संगमरमर और चमकदार नीम कीमती पत्थरों मसलन सच एज मसलन जेड, यशब, अकीक, लाजवर्द, फेरोजा और सीप वगैरह। याद रखिएगा वगैरह या एटसेट्रा जो है
اس کے پہلے اینڈ نہیں آپ لگا سکتے. یہاں پہ ہمارے پاس 5 چیزیں، 1 2 3 4 اور 5، اور اس کے بعد ان کے آخری آئٹم میں عام طور پہ اس سے پہلے اینڈ لکھا جاتا ہے، لیکن ایٹسٹرا اگر ڈالا جائے گا تو پھر اینڈ نہیں لکھا جائے گا. اس کی یہ وجہ ہے کہ ایٹسٹرا میں جو پہلا پارٹ ہے ایٹ ای ٹی، اس کا مطلب ہوتا ہے اور، تو اینڈ جو ہے وہ یہاں پہ آ گیا ہے، اس لیے اس کو پہلے لکھیں گے تو وہ غلط ہو جائے گا. اردو میں بھی اسی طرح سے ہے. وغیرہ جو ہے فارسی کا لفظ ہے، واؤ اور غیرہ دوسری چیزیں. ایٹسٹرا کا بھی یہی مطلب ہے، اینڈ ادر تھنگس اینڈ ادرس، اور وغیرہ کا بھی سیم ایگزیکٹ مطلب ہے، اور دوسری چیزیں، غیر وغیرہ. تو اس لیے ان کے سے پہلے اور لگائیں گے یا اینڈ لگائیں گے تو وہ غلط ہو جائے گا. تب سے فرحانہ نے لیل کے جھنڈے کے نیچے رنگین سنگ مرمر اور چمکدار نیم قیمتی پتھروں مثلاً یشب، عقیق، لاجورد، فیروزہ، سیپ وغیرہ کے ساتھ وغیرہ جیسے مادوں کے ساتھ قدیم فن کی قسم کو یا فن کی قدیم شکل کو محفوظ بناتے ہوئے قدیم فلورنس کے نمونوں، ایزنک اور اسلامی نقش و نگار اور مزید چیزوں یا مزید خصوصیات والی اشیاء پیدا کرنے کے لیے بنانے کے لیے، ٹو یہاں پہ انفینیٹیو آف پرپس ہے تو کے لیے بنانے کے لیے بہت سے افغان پناہ گزینوں اور پشتونوں کے ساتھ کام کیا اور تربیت دی ہے. اہم الفاظ ہیں: پریزروڈ محفوظ بنایا، اینشنٹ قدیم، آرٹ فارم فن، پرووائڈڈ فراہم مہیا کیا، اکنامک اقتصادی معاشی مالی، اپرچونٹیز مواقع، مارجنلائزڈ پسماندہ پسے ہوئے انڈیویجولز افراد. Farhana Asad's work through Lail has preserved an ancient art form and provided economic opportunities for marginalized individuals. فرحانہ اسد کے لیل کے ذریعے کام نے ایک فن کی قدیم شکل کو محفوظ بنایا ہے اور پسے ہوئے افراد کے لیے معاشی مواقع فراہم کیے ہیں. اہم الفاظ ہیں: ٹریننگ تربیت دے کر، آرٹیزنز کاریگر دستکار، سسٹینڈ برقرار رکھا، لیولی ہوڈ رزق روزی روٹی، ہائی لائٹ نمایاں کرنا، اجاگر کرنا، ہائی لائٹڈ، رچ گہرا بھرپور، زرخیز کے میننگ میں بھی آتا ہے، کلچرل ثقافتی، ہیریٹیج ورثہ. By training artisans, she has sustained their livelihoods and highlighted the rich cultural heritage of Pakistan. کاریگروں کو تربیت دے کر انہوں نے ان کی روزی روٹی کو برقرار رکھا ہے اور
پاکستان کے بھرپور ثقافتی ورثے کو اجاگر کیا ہے۔